अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं गो न्यूज़। दोस्तों, आपने बहुत बार सुना होगा दोले शाह का चूहा या दोले शाह की चूही। ऐसे नाम अक्सर आपने सुने और बहुत सी जगह पर आपने देखा भी होगा। तो आज हम इसके बारे में कुछ बात करेंगे। आज दफ्तर से वापसी पर घर पहुंचा तो सीधा अपने कमरे में दाखिल होकर बेड पर औंधे मुंह लेट गया। दिल बहुत उदास था और वजह मेरी समझ से बालातर थी। शायद मैं थक गया था। एक मुकम्मल इंसान बनने की हर कोशिश से फिक्र और गमों की नौकरी करते करते अपनी पलकों पर जलते ख्वाबों की राख संभालते, एक के बाद दूसरी उम्मीद पर आस लगाते, या शायद फिर अपने आप में से गरज की जिंदगी को एक अनजाने मदार में घूमते देखकर आज मुझे अपने अंदर कई सदियों का सन्नाटा सुनाई दे रहा था। और इस खामोशी की गोद में सर रखकर न जाने कब मेरी आंख लग गई। अभी शाम का पर्दा गिरा ही था कि बैक वक्त मोहल्ले की हर मस्जिद से मगरिब की अजान की सदा गूंजने लगी। सादत के हसूल में शफात और करम की इस दास्तान को हर फिरके का मुअज्जिन एक अलग वुसअत पर ले जाने की कोशिश में था। इस दौड़ में खैरुल अमल की जानिब हर को बुलाने वाली अजान की सदा कौन सी मस्जिद से आ रही थी, मेरे लिए ये अंदाजा लगाना मुश्किल था। मगर अशहद से तौहीद की मनादी कराने वाले हर मुअज्जिन की सदा पर मेरा दिल रब की तरफ कुछ ऐसा खिंचता कि बिलाखिर मैं उठा और वुजू करके अपने मखसूस फिरके वाली मस्जिद की जानिब दौड़ पड़ा, जो कि घर से कदरे फासले पर थी। जल्दी में घर से निकलते हुए अपनी मस्जिद की मखसूस नीले रंग की टोपी पहनना भूल गया था, मगर सामने से अपने पुराने बेली कासिम को अपनी मस्जिद से निकलते देखकर मैंने शरारतन कदरे बेतकल्लफी से इसकी मखसूस लाल रंग की टोपी इसके सर से सरकाई और इसे पहनकर अपनी मखसूस मस्जिद में पहुंचकर नमाज अदा करने लगा। सलाम फेरते ही मेरी टोपी पर निगाह डालते तमाम नमाजी बशमूल इमाम साहब कदरे मुताज्जब और एहतजाजी नजरों से मुझे घूरने लगे। ये निगाहें मेरे अंदर कुछ इस शर्मिंदगी का एहसास पैदा कर गईं कि मैं दुआ मांगे बगैर ही घर की तरफ चल दिया। मेरा दिल रब की मानने वालों का ऐसा रवैया मानने के लिए हरगिज तैयार न था। मैं इन्हीं सोचों में गुम था कि अचानक मेरा रास्ता मालू ने रोक लिया। नंगे पाँव, नंगे सर, छोटी आंखें, लंबी नाक, बड़े कान और मखसूस सा छोटा सर, बोसीदा और बदबूदार सब्ज चोगे में मलबूस, गले में रंग बिरंगी माला लटकाए मट्टी से अटा हुआ मजजूब मालू उर्फ दोले शाह का चूहा आज भी अपने पास आने वालों की रूह के हर एक गर्द आलूद कोने को साफ करने का जरिया समझा जाता था। मोहल्ले के बुजुर्गों के बकौल इसकी बदाइश उस मन्नत की देन थी जो एक वादा ठहरा। पहली बार शाह दौला के मजार पर मालू के वालिदैन जब हाजिर हुए तो रवाज के मुताबिक मन्नत मांगी कि अगर बाबा जी की दुआ और करामत से इन्हें औलाद की नेमत से नवाजा गया तो शर्त के मुताबिक पहली औलाद मजार की खिदमतगारी के लिए सुपुर्द कर दी जाएगी। वकास अहमद उर्फ मालू की विदाइश के फौरन बाद ही रस्म के नाम पर और अकीदत की दलील पर इसे मजार से वाबस्ता मखसूस गिरोह के हवाले कर दिया गया, जिन्होंने अपने रवाजों का पालन करते हुए इसकी नौमौलूदगी में एक मखसूस फौलादी सांचा इसके सर पर नस्ब कर दिया। वक्त के साथ साथ मालू का जिस्म तो परवरिश पाता रहा, मगर इसका दिमाग उसी एक सांचे तक महदूद होकर रह गया। इसके जहन के साथ साथ इसकी सोच, इसकी फिक्र और इसका तदब्बुर एक हक समझकर सलब कर लिए गए। इन पर वो ताले लगा दिए गए कि फितरी जरूरतों के तकाजे के लिए मालू के पास चंद अल्फाज और इशारों के सिवा और कुछ नहीं था। सलब करने वाले ये भूल चुके थे कि मालू के पास एक दिल भी था और एक रूह भी, जिन पर ताला लगाना शायद उनके बस में नहीं था। वक्त के साथ जब कभी एहसास की दलीलें मालू को तंग करती तो दिल में बसी हर खामोशी उसकी चीखें बनकर मजार में गूंज उठती, मगर दुनिया वालों को फिर भी सुनाई ना देती थी। वो बस इसे अजीब नजरों से घूरते। शाह दौला के पास इस चूहे के मुंह से टपकती हुई राल, बेवजह इसके चेहरे की वो बेरंग सी हंसी और बेचैन से आंसू, इसकी खाली नजरें जो इस वक्त बस मुझे तकते जा रही थी और न जाने क्या सवाल कर रही थी। मैंने जेब से चंद रुपए निकाले और मालू के हाथ में थमा दिए। इसने झट से वो रुपए साथ खड़े माली को पकड़ा दिए। ना समझी के अंधेरे में भटकता हुआ वो दीवाना तस्लीम की कुबा ओढ़े अपने रांझे के एक इशारे पर हाथ उठाकर मेरे लिए दुआ में हर उम्मीद बर आने की रोशनी मांगने लगा। मैंने घर की राह ली। पहुंचकर अभी पूरी तरह से सांस भी ना ले पाया था कि दरवाजे की घंटी बजी। बाहर निकला तो सामने वाली मस्जिद से वाबस्ता बच्चे मखसूस लिबास और मखसूस पगड़ियां पहने मस्जिद के लिए चंदा मांगने लगे। मैंने जेब टटोली तो चंद रुपए ही हाथ लगे। मैंने पैसे बच्चों को पकड़ाए तो सामने से फराटे भरती हुई नई मॉडल की गाड़ी ने हम सब की तवज्जो अपनी तरफ मबजूल कर ली। वो बच्चे एकदम बाअदब
سر جھکائے دیوار کے ساتھ ایک لائن میں سیدھے کھڑے ہو گئے۔ معلوم پڑا کہ گاڑی تو مسجد کے منتظم صاحب کی ہے۔ گاڑی کا قریب سے گزرنا ہی تھا کہ رستے میں کھڑا گٹر کا پانی اچھل کر میرے اور بچوں کے کپڑے ناپاک کر گیا۔ بچوں نے اپنے امیر صاحب کی اس حرکت پر ایک پرمعذرت سی نظر میری طرف کی اور پھر آگے کی طرف چل دیے۔ میں بس سوچتا ہی رہ گیا کہ موسموں کی سختیوں کے عادی، اپنے وجود کے احساس سے عاری یہ معصوم بچے تعظیم کی قبا اوڑے سارا دن خدا کے کس گھر کے لیے بھیک مانگتے ہیں۔ اگلے دن دفتر سے چھٹی تھی۔ دل کی مضطربی کے ہاتھوں ساری رات سو نہ پایا تھا، تو بے چین ہو کر صبح ہی صبح شاہ دولہ کے دربار پر جا کر بیٹھ گیا۔ آنکھیں موند کر کافی دیر تک قوالی سنتا رہا کہ یکا یک ماحول میں ایک ہلچل سی محسوس کی۔ آنکھیں کھولیں تو دربار کے صدر دروازے پر ایک لمبی چوڑی نئی ماڈل کی گاڑی کو کھڑے پایا کہ جس سے دربار کے امیر منتظم اتر کر اندر تشریف لائے۔ مخصوص گدی پر براجمان ہوتے ہی لوگوں کا ایک جمع غفیر دیوانہ وار جھک جھک کے منتظم کے ہاتھ پاؤں چومنے لگا، جن میں مالو بھی شامل تھا۔ وہ مالو کہ جس کی ہر خواہش کی تکمیل کا مجاور ذات نہیں بلکہ وفا کے نام پر وہ وجود ٹھہرا جو اسے اپنے ساتھ جوڑے پھرتے۔ وہ بس ویسے کرتا جو رہنما کہتے، جس کے رہبر کی عطا کرتا مخصوص واضح قطع وقت کے بازار میں اس کی فقیری کی صورت میں سرعام بکتی رہی۔ وہ عمر و عیار کی اس زنبیل کی مانند تھا کہ جسے اس کے مہربان کسی بھی قیمت پر کھونا نہیں چاہتے تھے۔ وہ رہبر جو خدا اور دنیا کی محبت کی اس قسم میں مبتلا تھے کہ جو خواہش کا احتتام کرنے سے سراسر قاصر تھی۔ مالو جو سوئے فراموشی میں، محو غم دوشی میں، اپنے فکر و دلیل کی محدود رضامندی کے احساس میں، لامحدود سوالوں کے ہاتھوں بے بس اور مضطرب ہو کر بازاروں، لاریوں اور سڑکوں پر دیوانہ وار کبھی زندہ کرداروں پر لپکتا تو کبھی مردہ مزاروں پر۔ وہ خدا کے نام پر انسان کا بنایا ہوا وہ پتلا تھا کہ جس کی بے رحم ڈوریں فقط تعظیم کے زور پر سنبھالی گئی تھی، جسے تجسس کی اجازت تک نہ دی گئی، ورنہ اس گستاخی پر بابا سائیں کی بددعا سے وہ کبھی کرامت نہ پا سکتا۔ بس خاموش، سوال کرنے کی اجازت نہیں۔ وقت پر لگا کے اڑتا رہا اور ایک روز چھٹی کو غنیمت جان کر تمام یار دوست کرکٹ کا میچ کھیلنے میں مصروف تھے کہ مزار والی مسجد سے اعلان ہوا، حضرات ایک ضروری اعلان سنیے، وقاص احمد عرف مالو وفات پا گئے ہیں، جن کا نماز جنازہ ظہر کی نماز کے بعد دربار والی مسجد میں ادا کی جائے گی۔ یہ خبر اہل محلہ پر ایک بجلی بن کے گری۔ سب کا غم خوار، سب کا بیلی کیوں کر سب سے منہ موڑ سکتا ہے۔ کسی کو یقین نہ آیا اور ہم سب مزار کی جانب سر پر دوڑ پڑے۔ بوہڑ کے سائے میں رکھی ہوئی مالو کی لاش، اس کے سر اور داڑھی کے سفید بالوں نے اب رہبروں کی زبان پر اسے دولے شاہ کے چوہے سے دولہ سائیں کے رتبے پر پہنچا دیا تھا۔ اس کا پرسکون مردہ وجود گواہی دے رہا تھا کہ شاید آج پہلی مرتبہ اس نے اپنے رب سے اپنے لیے کچھ مانگا تھا۔ مالو مر چکا تھا۔ جنازے کے بعد اس کی تدفین دربار میں لگے اسی بوہڑ کے درخت کے نیچے کر دی گئی جہاں وہ اکثر خاموشی سے بیٹھ کر بس زمین کو دیکھے جاتا تھا۔ میں نے اس کے جنازے میں شریک لوگوں پر نظر دوڑائی تو محسوس ہوا کہ مالو چلا تو نہیں گیا، وہ تو میری طرح ہر اس انسان کے روپ میں آج بھی زندہ تھا جو عقیدے اور رسم کے نام پر اپنے جھوٹے رہبروں کے پہنائے گئے فولادی سانچوں کو سنبھالے بیٹھے تھے۔ مالو کی قبر وہ واحد وجود تھا جس کے من کے سچے سوال چیخ چیخ کے پوچھ رہے تھے کہ کیوں خالق کی بجائے عقیدت کے نام پر وجود کے بتوں سے جڑے رہنے کو ہم خسارہ نہیں کہتے، کیوں اپنے باپ دادا کی کھوٹی رسموں سے روگردانی کی سوچ ہی ہمیں خوف میں مبتلا کر دیتی ہے۔ دلیل کی بنیاد پر سچ کو جاننے اور تسلیم کرنے کے باوجود بھی ہم کیوں ان نام نہاد خداؤں سے دور نہیں ہو پاتے؟ کیوں کرامتوں کے تجسس میں ہم اتنا کھو چکے ہیں کہ حقیقت ہمیں نظارہ تو دکھائی دیتی ہے لیکن سچائی نہیں؟ کیوں عقل کی بنیاد پر دلیل کے ہوتے ہوئے بھی ہم خیال کو مسمار کرنے کی اجازت کسی دوسرے سے لینے کے انتظار میں بیٹھے ہیں؟ کیوں تغیر کی حقیقت کو ماننے سے ہمیں بھگتنے کا خوف دلایا جاتا ہے؟ صاف اور واضح حق کے ہوتے ہوئے بھی ہم کیوں اندھے، گونگے اور بہرے ہیں؟ میں دیوانہ وار اپنی مسجد کے محبوب امام صاحب کے پاس پہنچا اور کھوجنا چاہتا ہر سوال کا جواب، تو آواز آئی، خاموش، سوال کرنا منع ہے، سوال کرنا منع ہے۔